पूरी कौम में एका यकजहती, कराची से लेकर पेशावर तक 24 करोड़ लोग, बुजुर्ग, माएँ, बहनें, नौजवान सजदा रेज़ थे। अल्लाह ताला ने अजीम पाकिस्तानियों आपको वो फतह दी है कि आज मगरब से लेकर मशरक़ तक लोग पाकिस्तान के जब सब्ज़ पासपोर्ट को देखते हैं तो आगे बढ़ के कहते हैं कि हम सलाम करते हैं पाकिस्तान को। और इस मार्के हक के ऑपरेशन में, जिसे हम ऑपरेशन बनियान मरसूस कहते हैं, के दौरान दुश्मन का एक गोला लेफ्टिनेंट कर्नल ज़हीर अब्बास के घर के करीब आकर लगा, जिसके नतीजे में उनके कमसन बेटे इर्तज़ा अब्बास वो शहीद हो गए, जबकि उसके वालिद लाइन ऑफ कंट्रोल पर अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहे थे। मैं भी, सदर पाकिस्तान भी, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर, हम सब ने उस नन्हे मुन्ने बच्चे का जनाजा पढ़ा। खुदाए बुजुर्गों बरतर की कसम है कि वो बच्चे का चेहरा फूल की तरह खिला हुआ था। मैं आपको आज कहना चाहता हूँ कि हमने उस कभी हरकत का भरपूर बदला लिया है। सीज़ फायर हो चुकी, अब हम अमन चाहते हैं, हम तरक्की चाहते हैं, खुशहाली चाहते हैं और पाकिस्तान के अंदर बेरोज़गारी का ख़ात्मा चाहते हैं, सरमायाकारी चाहते हैं। और मैंने ये ऑफ़र कई मरतबा मैंने दी है, दुनिया ने सुनी है। ये ऑनरेबल पार्लियामेंटेरियन बैठे हैं, आप लोग बैठे हैं, मैंने ये बात कई मरतबा की कि हम कश्मीर, हम पानी के मसले के ऊपर, हम ट्रेड के ऊपर, हम काउंटर टेररिज्म के ऊपर हम बैठ कर बात करना चाहते हैं। नॉट फ्रॉम अ पोजिशन ऑफ वीकनेस, हम बराबरी की बुनियाद पर आपसे बात करना चाहते हैं और ये मसाइल कश्मीर के और दूसरे मसाइल हल करना चाहते हैं, क्योंकि खित्ते में हम हमसाया हैं। अब ये हमारे ऊपर है कि हमने अमन से रहना है या एक झगड़ालू हमसायों की तरह रहना है। मैं समझता हूँ कि हमारी ये दिली ख्वाहिश है कि हम इज़्ज़त और वक़ार के साथ वहाँ पर रहें, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसके लिए कश्मीर का मसला हल होना एक बुनियादी सतून है। अगर कोई ये समझता है कि कश्मीर के मसले के बगैर ये ताल्लुकात, बाहमी ताल्लुकात इस्तवार हो सकते हैं, ही इज़ लिविंग इन अ फूल्स पैराडाइज। ये कभी नहीं हो सकता। कश्मीरियों का खून रायगा नहीं जाने दिया जाएगा, कश्मीरियों को उनका हक मिलेगा। इसी तरीके से गज़ा में जो इस वक्त जुल्म सितम किया जा रहा है, 64,000 गज़ा के अंदर, फ़लस्तीन के अंदर बुजुर्ग, माएँ, बहनें, बच्चे शहीद हो गए, उनका खाना पीना बंद कर दिया गया, दवाइयाँ बंद कर दी गई। मैं समझता हूँ कि गज़ा की जो पट्टी है, गज़ा का जो इलाका है, इस इलाके के तनासब से जितनी शहादतें हो गई हैं, 64,000, पिछले 100 साल में जितनी जंगें हुई हैं, इतने खित्ते के अंदर इतनी शहादतें, इतनी जिंदगियां कभी तबाह नहीं हुई। देखती आंख ने ऐसे दिलखराश मंजर पहले कभी नहीं देखे। मैं समझता हूं कि आज ये वक्त आ गया है कि हमें इन खित्तों में अमन चाहिए और इस्लामी दुनिया को आगे बढ़कर अमन के लिए बातचीत करनी चाहिए और अपना जो लोहा है वो मनवाना चाहिए। मगर ये तब होगा जब तमन्ना आबरू की है अगर गुलजार हस्ती में, तो कांटों में उलझ कर जिंदगी करने की खू कर ले, और नहीं ये शान खुददारी चमन से तोड़ कर तुझको कोई दस्तार में रख ले, कुछ ज़ेबे गुलो कर ले। मैं समझता हूँ कि ये वो अल्लामा इकबाल का शेर है कि जिसने हमें रहनुमाई देनी है। कभी कोई कौम ऊंचा मुकाम हासिल नहीं कर सकती मेहनत और मेहनत के बगैर। ये जंग अगर जीती है तो अल्लाह ताला का ख़ास इनाम और करम और अफवाज पाकिस्तान का अजीम वलवला और उनकी अजीम शुजाअत और हमारे मिलिट्री लीडरशिप सईद आसिम मुनीर का वो दलेराना और बड़ा मंजा हुआ उनका रोल, जिसकी वजह से हमारी ये फतह नसीब अल्लाह ताला ने हमें दी। आज मैं यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ कि आपके $38 अरब के बगैर पाकिस्तान की मईशत का पहिया आगे नहीं बढ़ सकता, लेकिन ये आप इंशाअल्लाह बढ़ाते जाएंगे।
ہمیں قرضوں سے نجات حاصل کرنی ہے, ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. ہمیں پاکستان کو جہاں پر ہم نے ایک عظیم عسکری قوت بنا دیا ہے, پاکستان کو ایک عظیم معاشی قوت جب بنا لیا تو پھر دنیا ہماری آواز سنے گی, دنیا پھر ہمیں بھی آگے بڑھ کر ہمیں بھی وہی کرام دے گی جو کہ آج دوسروں کو مل رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے یہ قوم بڑی عظیم قوم ہے, بڑی جری قوم ہے. ہماری جو یوتھ ہے, پاکستان کی آبادی کا 60% حصہ جو ہے وہ یوتھ ہے, اور چینی کہاوت ہے کہ ایوری چیلنج ہیز این اپرچونٹی. جہاں پر ہمارا جو نوجوان نسل 15 سے 30 سال 60% آبادی کا حصہ ہے, وہاں پر یہ چیلنج بھی ہے اور یہ اپرچونٹی بھی ہے کہ اگر ہم ان کو آئی ٹی, اے آئی, اسکل ٹریننگ, ووکیشنل ٹریننگ یہ دیں, جس کا ہم نے الحمدللہ پاکستان میں اس کا بالکل شروعات بڑی تیزی سے کر دی ہیں. پاکستان کے پاس بہت کم تیل ہے, بہت کم گیس ہے. ہمارا اثاثہ کیا ہے؟ ہماری نوجوان نسل. اس نوجوان نسل کو اگر ہم بہترین ٹریننگ دیں گے, اس کو ہم اس کو علم دیں گے, تو خدا کی قسم یہ پاکستان کے جھنڈے کو آسمانوں پر لے جائے گی. کیونکہ صرف اور صرف محنت ہی وہ بات ہے جس سے قومیں بنتی ہیں. آپ پاکستان کے عظیم امبیسڈرز ہیں. پاکستانی قوم بڑی عظیم قوم ہے. اگر ہم مل کر یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے غربت کا خاتمہ کرنا ہے, تو جس طرح ہم نے 6 جہاز گرائے, یہ غربت کا خاتمہ بھی انشاءاللہ ہم کر کے دکھائیں گے. اگر ہم فیصلہ کر لیں کہ پاکستان کو معاشی لحاظ سے قرضوں سے نجات دلوانی ہے, تو خدائے بزرگوں برتر کی قسم ہے کہ یہ مشکل ضرور ہے, ناممکن نہیں ہے. اس کے لیے ایک ہی چیز چاہیے, اینڈ دیٹ از دا ول ٹو ڈو, کہ ہم کمر باندھ لیں اور فیصلہ کر لیں کہ ہم دن رات محنت کریں گے, تو اللہ تعالی ہمیں انشاءاللہ وہ مقام دلوائے گا جو کہ پاکستان جب مارج وجود میں آیا تو حضرت قائد اعظم کے عظیم تحریک میں لاکھوں مسلمانوں نے قربانیاں دیں, خون کے دریا انہوں نے عبور کیے, ماں اور بہنوں کے آنچل پھٹے, اور وہ اپنے گھر بار کو ہندوستان میں چھوڑ کر اپنی آنکھوں میں یہ خواب بسائے کہ ہم پاکستان جا رہے ہیں, ہندو سامراج اور انگریز سامراج سے جان چھڑا کر ایک ایسے ملک میں جا رہے ہیں جہاں پر ہمیں صرف اور صرف میرٹ, محنت اور امانت اور دیانت کی بنا پر ہمیں موقع ملے گا. یقین کرے کہ یہ وہ خواب تھا حضرت قائد اعظم کا. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں اور بہنوں, میں آج آپ کو یہ کہنے آیا ہوں کہ ہم مل کر انشاءاللہ ہم وہ پالیسیاں بنا رہے ہیں کہ ہم انشاءاللہ قرضوں سے نجات حاصل کریں گے, سرمایہ کاری کو آگے لے کے آئیں گے اور پاکستان کو عظیم بنائیں گے. اس کے لیے پالیسیاں کچھ اناؤنس ہو گئی, کچھ ہو رہی ہیں. میں لمبی بات یہاں نہیں کہنا چاہتا, یہ اشعار کے اوپر اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں. ہو صداقت کے لیے جس دل میں مردی کی طرف, پہلے اپنے پیکر خاکی میں جاں پیدا کرے, پھونک ڈالے یہ زمین و آسمان مستعار, اور خاکستر سے آپ اپنا جہاں پیدا کرے. جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا, جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑ دے, مجھے یقین چشمہ یہیں سے نکلے گا. آخری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اتحاد اور اتفاق یہ شرط اول ہے. اور اس وقت میں تفصیل میں جائے بغیر یہ کہنا چاہتا ہوں, اس وقت اگر یہ جنگ جیتی, اگر معاشی اشاریے بہتر ہوئے اور دوسرے جو ڈپلومیٹک ہماری اچیومنٹس ہو رہی ہیں, بخدا without any fear of contradiction, I want to tell you, this is nothing but result of Allah Almighty's infinite mercy and His benevolence, His blessings, and then unity of thought and action. Unity of thought and action, اتحاد, اتفاق between political and military leadership, کہ پاکستان کو ہم نے بنانا ہے اور عظیم بنانا ہے.
اور میرا یہ ایمان ہے کہ یہ ہوگا صرف اس لمحے کی ضرورت ہے جب ہم سب کھڑے ہو کر فیصلہ کر لیں گے کہ ہم نے پاکستان کو دنیا کی عظیم طاقت بنانا ہے. تو خدا کی قسم کوئی بڑے سے بڑا پہاڑ، دریا، سمندر پاکستان کی ترقی کا راستہ نہیں روک سکے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. پاکستان، پاکستان، قائد اعظم. خدا حافظ. دیکھ رہے ہیں اوورسیز پاکستانیز کا کنونشن ہے جسے وزیر اعظم